नहीं, ऐसे दास को ये सपना आया था। हम्म। सपने में जैसे कि अपने गुरुदेव गुरुदेव अपने के बाहर आए थे। जी। बाहर आए थे गुरुदेव पर, और एक घर में दास वहां पर चला गया, तो वहां पर गुरुदेव भगवान उस घर में आकर पहले रुके थे। दास को पता नहीं था उस घर में भगवान भगवान आए करके। हम्म। ऐसे ही सहज में चला गया दास, तो वहां तो परमात्मा खड़े थे वहां पर, उसके वहां पर बैठे थे वो परमात्मा। पर दास ने क्या किया, परमात्मा देख के दंडवत प्रणाम किया। दंडवत प्रणाम करके परमात्मा अर्ज किया कि परमात्मा दास को चरण सेवा की भीख दे दो परमात्मा। तब हम्म। दास ने परमात्मा ने दास को चरण सेवा की भीख दे दी। उसके बाद सबको पता चल गया वो गुरुदेव भगवान यहाँ पर आए। गुरुदेव मैनेजमेंट वालों को पता नहीं था भगत जी, मैनेजमेंट वालों को पता नहीं था गुरुदेव भगवान कहाँ है। हम्म। तो वहाँ पर गुरुदेव भगवान आ गए। गुरुदेव भगवान आने के बाद जो है न, वहाँ पर पहले ही गुरुदेव भगवान थे। दास वहाँ पर चला गया, वहाँ पर दंडवत प्रणाम किया, वहाँ पर चरण सेवा परमात्मा दे दास को। और उसके बाद मैनेजमेंट वाले आ गए, वहाँ पर पवन भगत जी भी वहाँ पर आ गए। तो जैसे ही उस मैनेजमेंट वाले आ गए, पवन भगत जी आ गए, तो गुरुदेव भगवान क्या किए, वहां से उठे, गाड़ी में बैठ के चल निकल गए वहां पर, वहां से। हम्म। वहां से निकलने के बाद मैनेजमेंट वाले पवन भगत जी को पकड़ के मार रहे, बहुत मार रहे। तो उसके बाद पवन भगत जी वहां से उनके हाथ से छूट के चले गए वहां से। उसके बाद दास को पकड़ लिया उन्होंने। दास को पकड़ लिया, दास को पूरा देख लिया उन्होंने कि बाबा ये कहीं पर अपना ये तो नहीं है क्या, मतलब ये सात संगति से जुड़ा हुआ, मतलब सब कुछ देख लिया उन्होंने, मतलब गुरुदेव ये तो नहीं है क्या, ऐसी कुछ सब कुछ देख लिया उन्होंने, लेकिन प्रूफ नहीं मिला उनको दास के पास। हम्म। दास के पास कोई प्रूफ नहीं मिला, इसलिए उन्होंने छोड़ दिया वहां से दास भी चला गया। ऐसा ही सपना दास को एक आया था। और और एक सपना आया था कि क्या, गुरुदेव भगवान क्या किए थे, आए थे ऊपर से, और दास को लेकर जा रहे थे ऊपर सतलोक। हम्म। सतलोक लेके जा रहे थे, सतलोक लेते दास तो एकदम खुशी से चिल्ला रहा है, जय बंदी छोड़ की, जय बंदी छोड़ की, जय बंदी छोड़ की, बहुत खुश होकर चिल्ला रहा है, एकदम जग गया है। जगते ही फिर जय बंदी छोड़ की, जय बंदी छोड़ की बोल रहे हैं। और यहाँ पर घर हम्म। वाले बोल रहे हैं कि बाबा क्या हो गया बगत जी, क्या हो गया बगत जी, उठ के मुझे पूछ रहे हैं क्या हो गया बगत जी, आप क्यों चिल्ला रहे हो। तो बोले कि हम्म। ऐसे सतलोक जा रहा था दास, तो ऐसे ही चिल्लाते चिल्लाते बाहर आवाज आ गई। हम्म। हाँ, तो उसके बाद जो है आगे रास्ते से जा रहा था, उसके बाद फिर नींद लग गई। उसके बाद फिर आगे रास्ते से जा रहा था, जैसे कि बहुत सारे सांप थे, वो क्या करते, रास्ते से ऐसे इतने दो साइड, दो रास्ता, मतलब रास्ते रोक नहीं रहते, वो रास्ते से हट रहे थे, दौड़ दौड़ के एकदम बहुत दौड़ रहे थे, डर के मारे दौड़ के रास्ता सब सारा छोड़ रहे थे, सारा छोड़कर अपने अपने रास्ता साफ कर रहे थे। वहां पर कोई भी रास्ता आगे जा रहा था, रास्ता सारे सारे अपना भी खाली हो रहा था। कोई भी सांप होगा तो सांप के अपना साफ कर देता। हम्म। ऐसे सपना ऐसे दास को। जैसे परमात्मा ने दोपहर को ही संकेत कर दिया भगत जी, अभी संध्या काल मतलब शाम को आरती, वो भोग आरती चल रही थी। हम्म। परमात्मा ने बता दिया कि अब आज तो हमने कुछ किया नहीं, मतलब परमात्मा ने बताया है कि कल के बाद से हम सबकी खबर लेंगे। अच्छा। हाँ। इसीलिए सबकी खबर कल से लेना चालू हो गया, परमात्मा ने अब बोल दिया है। बाकी सब हम्म लोग अब समझ बूझ लो क्या करना है क्या है। हम्म। हाँ। खबर तो सबकी लेकिन हम्म। परमात्मा ने बोल दिया है, जैसे मतलब ऐसे आरती कर रहा तो परमात्मा बोला, परमात्मा और बताइए कैसे हो। परमात्मा बोले मैं ठीक हूँ, लेकिन मैं कल से सबकी खबर ले रहा हूँ। बस इतना बताया था सब। चलता। बराबर है भगत जी, डेली पढ़ रहे थे परमात्मा देखेंगे ना फिर। हम्म। क्या है ना, सबके मन में जो चल रहा है वो परमात्मा से ज्यादा कौन जानते हैं भगत जी। हाँ, कौन जानता है। और ये जो भगत लोग को लग रहा है कि एक भगत को नहीं समझ पा रहा है क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। अनामी लोग हम्म। का भक्ति जो कर रहा है परमात्मा उसको नहीं पता वो क्या चल रहा है लोगों के विचार में मन में।
سب کا پتا ہے کون کیا کر رہا ہے جی، لیکن پرماتما ہوں بودھی آپ کر رکھے ہیں سب لوگ کا، لیکن من میں پریرنا سب کی ہو رہی ہے۔ نہیں سب کی ہو رہی ہے۔ ہاں، اسی لیے جتنا زیادہ ہو سکے بہتر طریقے سے تیاری کر لو، ٹائم ختم ہو گیا ہے۔ ٹائم ہمیشہ جو ہوں نہیں سوچنا کہ پرماتما آئیں گے تب لے کے، پرماتما تو روز آتے ہیں۔ روز دیتے ہیں، ہم ہی تیار نہیں ہے، ہمیں اندر تڑپ نہیں تو کیا ہوگا پھر؟ پھر اسی لیے پرماتما نے بول دیا ہے کہ مطلب اپنا دو تین چیزوں پہ زیادہ فوکس رکھنا ہے، ایک ہمیں آگے مطلب پرماتما کی طرف کیسے بنانا ہے۔ ادہرن کے لیے پرماتما نے بتا دیا ہے کہ جیسے ہم 8 تاریخ کے پہلے جو کشک بنائے رکھے تھے ہوں وہ چاہیے ان کو، اور اس میں پریم ہونا چاہیے۔ اینڈ دوسری بات ہے ہمیں تیاری کرنی ہے، یہاں سے نکلنا ہے، یہاں پہ سنسار پہ پھنسنا نہیں ہے۔ نہیں پھنسنا ہے نا بگا جی، اس لیے تو پرماتما ہم لوگ کو سمجھا رہے بگا سے جلدی نکلو، تمہارے کون سی بھکتی دی ہے تمہیں، کون سا جنان دیا ہے، پھر بھی یہی پر پھنسنے کی کوشش کر رہے ہو۔ اب جیسے مطلب اتنا دن بیت گیا ہے، داس کا جو ہوتا ہے وچار، ویسے تو پرماتما نے داس بنانا ہے سب کو، پرماتما تو خود ہی وہ رول کر چکے ہیں۔ تو ہم لوگ کا بھی مطلب یہ مطلب ہونا چاہیے کہ جو پتا کا کاریہ ہے تو اس کو دھیرے دھیرے مطلب پرماتما سونپتے ہیں، لیکن ہمارا یوگدان ہونا چاہیے کہ ہم اپنے پتا کا کاریہ خود ہی سنبھالے۔ پرماتما تو دیں گے، پرماتما جستی دیں گے، لیکن ہم جب اس کے یوگ بنیں گے تبھی تو سنبھالنے کے لیے دیں گے۔ ہوں تو اس میں کیا بہت بڑا یوگدان نہیں ہے، پرماتما کہنے والا کیول اتنا ہے کہ تم لوگ تیار ہو جاؤ، باقی کاریہ کرنا ہو پرماتما کی یاد میں ہو، تو کیول دنیا کو دکھانا ہوتا ہے کہ ہاں یہ ایسا ہو رہا ہے ایسا ہو رہا ہے، لیکن کرنے والا مالک ہوتا ہے۔ ہوں ہاں، اسی لیے بھکتی ہم لوگ سے پرماتما کروا رہے ہیں، اور ہم آپس میں ہی لوگوں کو پرماتما گیان دے کر کے ایک دوسرے تک گیان پہنچا رہے ہیں۔ ہاں، تو ہم لوگ کا فرض بنتا ہے کہ اس مارگ میں سیریس ہو کر کے آگے بڑھے، پرماتما کو زیادہ سے زیادہ مطلب ان کے طرف دھیان رکھے، جیسے پہلے ہم لوگ کا جو دھیان تھا پہلے کتنا تیاگ ویراگ اتپن ہو گیا تھا سب کے اندر، کیوں ہوا تھا وہ؟ تڑپ تھی نا، تڑپ تھی بھگوان کے پاس جانے کی۔ ہاں، تو ویسے ہی ہم لوگ کو مطلب پرماتما اس کا ادہرن دیتے ہوئے بتا رہے ہو، تڑپ بناؤ باقی کام ہوں کیا ہے پرماتما کی طرف۔ جیسے بھگت جی ابھی کچھ دیر پہلے پرماتما بلوایا کہ جو پرماتما کا ستسنگ ہے، جو آدیش ہے وہ سب پالن کرتے رہو۔ ہم اس کو کرتے ہوئے بھی آگے بڑھ رہے ہیں بھگت جی، لیکن اندر وہ بھاؤ نہیں بن رہا نا۔ وہ بھاؤ نہ بننے کا کارن ہے کیونکہ ہم لوگ جس سسٹم کو، اب جیسے مان لیجیے ادہرن کے لیے جس چیز کا پروسیجر ایک بار بن گیا، ہمیں اسی پروسیجر کو الگ طریقے سے تھوڑی دیکھ سکتے ہیں۔ ہم اسی پروسیجر کو دوبارہ اسی طریقے کریں گے تبھی تو ہم پھر سمجھ میں آئے گا۔ ہمارا ایک ڈیٹ